बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खुश और आबाद रखे। आज की मेरी इस वीडियो का मौजू है बच्चों के माबैन इंसाफ वालिदैन पर लाजिम। इससे पहले कि मैं वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूं, तमाम नाजरीन से गुजारिश है कि वह चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि अपलोड होने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वालिदैन के लिए ज़रूरी है कि वह बच्चों के माबीन मोहब्बत में इंसाफ और मसावात से काम लें। किसी बच्चे में अक्लमंदी देखी तो उसे तमाम बच्चों पर तरजीह दी। कोई ज़्यादा खूबसूरत है तो उससे बेहद प्यार किया। किसी को इसलिए धुतकारा कि वो लड़की है या चलाको होशियार नहीं। ये औलाद के साथ जुल्म है। इससे औलाद के माबीन आपस में बुग़्ज़ और अनाद पैदा होता है। ये जज्बा इन्हें कभी कभी एक दूसरे का दुश्मन बना देता है और वो एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने बल्कि कत्ल कर देने तक की सोचने लगते हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर उनके भाइयों का हसद भी इसी कबील से था। जब उन्होंने महसूस किया कि हज़रत याकूब हमारे मुकाबले में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से ज़्यादा प्यार करते हैं, तब उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को राह से हटाने की साजिश की। कुरान के बयान के मुताबिक जब उन्होंने कहा, यूसुफ और उसका भाई बिन्यामीन बनिस्बत हमारे बाप को ज़्यादा प्यारे हैं, फिर जो हुआ उसकी तफसील सूरह यूसुफ में मज़कूर है। वालिदैन के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी औलाद के मामले में अल्लाह ताला से डरें और उनके साथ इंसाफ करें। इस सिलसिले में उम्मत मुस्लिमा के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत हस्बे ज़ेल हैं। हज़रत नौमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि उनके वालिद उनको लेकर रसूलुल्लाह की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, मैंने अपने इस लड़के को एक गुलाम अता किया है। जिस पर रसूल अल्लाह ने फरमाया, क्या तुमने अपने सारे लड़कों को इसी तरह दिया है? उन्होंने कहा कि नहीं। फिर आपने फरमाया, तुम अपना अतिया वापस ले लो। दूसरी रिवायत में है कि रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया, औलाद के मामले में अल्लाह ताला से डरो और अपनी औलाद के दरमियान इंसाफ से काम लो। तब मेरे बाप ने वो अतिया लौटा लिया। एक और रिवायत में है कि रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया, ए बशीर, क्या इस लड़के के अलावा भी तुम्हारे बच्चे हैं? उन्होंने कहा, हाँ हैं। आपने फरमाया, क्या तुमने उन तमाम को ऐसे ही दिया है? कहा, नहीं दिया। जिस पर आपने फरमाया कि तब तुम मुझे इस मामले में गवाह न बनाओ, क्योंकि मैं जुल्म पर गवाह नहीं बन सकता। बच्चों से मोहब्बत और शफकत फितरी चीज़ है। माँ की अपनी औलाद से मोहब्बत फितरी और मिसाली है। मुख्तलिफ मौक़ों पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मिसाल दी है। एक गज़वे का वाक़या है जिसमें हज़रत उमर बिन अल-ख़त्ताब फरमाते हैं, रसूल अल्लाह के पास कुछ कैदी लाए गए, जिनमें एक औरत भी थी जिसका दूध पीता बच्चा जंग में उससे बिछड़ गया था। कैदियों में वो जब भी किसी बच्चे को पाती उसे ले लेती और अपने सीने से चिमटाकर दूध पिलाती। आपने उस औरत की ये कैफियत देखी तो सहाबा से फरमाया, क्या ये औरत अपने हकीकी बच्चे को आग में फेंक सकती है? सहाबा कराम ने कहा, अल्लाह की कसम हरगिज़ नहीं। आपने फरमाया, ये अपने बच्चे पर जितनी मेहरबान है, इससे कहीं ज़्यादा अल्लाह ताला अपने बंदों पर मेहरबान है। बाज़ बापों का अपनी औलाद से रवैया इंतहाई खुश्क और मोहब्बत और शफकत से खाली रहता है। वो अपने बाप होने का सिर्फ यही एक सबसे बड़ा हक समझते हैं कि बच्चों के साथ सख्ती से निपटा जाए और उनके साथ तल्ख रवैया अपनाया जाए। बाज़ औक़ात तो वालिद इस माज़दाना रवैये से आजिज़ आकर बच्चे पहले तो एहतजाज करते हैं, जब एहतजाज से मतलब बराबरी हो जाए तो फिर तंग आमद बजंग आमद का मुजाहिरा करते हुए बगावत पर माइल हो जाते हैं। हालांकि नबी अकरम तो बच्चों के साथ बेइंतहा मोहब्बत और शफकत से पेश आया करते थे। एक मर्तबा रसूल अल्लाह ने हज़रत हसन बिन अली को प्यार किया। आपकी मजलिस में हज़रत अकरा बिन हाबिस अल यतीमी भी मौजूद थे। उन्होंने कहा, मेरे 10 लड़के हैं लेकिन मैंने आज तक किसी को प्यार नहीं किया। आपने उन पर अफसोस की नज़र डालते हुए फरमाया, जो दूसरों पर रहम नहीं करता उस पर भी रहम नहीं किया जाएगा। एक अराबी रसूल अल्लाह की खिदमत में हाजिर होकर ताज्जुब से कहने लगा, क्या आप लोग अपने बच्चों को प्यार करते हैं जबकि हम ऐसा नहीं करते? आपने ताज्जुब से उसे देखते हुए फरमाया, अगर अल्लाह ताला तुम्हारे दिल से मोहब्बत को निकाल दे तो मैं क्या कर सकता हूँ। बच्चों से नबी करीम की मोहब्बत का आलम ये था कि अपने नवासे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और अपने आज़ाद करदा गुलाम हज़रत यजीद बिन हारसा के फर्जंद हज़रत उसामा बिन ज़ैद को अपनी गोद में लेते,
سینے سے چمٹا لیتے اور فرماتے یا اللہ میں ان دونوں سے محبت رکھتا ہوں، تو بھی ان سے محبت رکھ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ دن کے ایک حصے میں باہر تشریف لائے، میں آپ کے ساتھ تھا، ہم دونوں بالکل خاموش تھے، آپ نے مجھ سے کوئی بات نہ کی اور نہ میں کچھ بولنے کی جرت کر سکا، یہاں تک کہ آپ بنی کنیکا کے بازار تک آئے، پھر حضرت فاطمہ کے صحن میں آ کر بیٹھ گئے اور فرمایا چھوٹا کہاں ہے، چھوٹا کہاں ہے؟ لیکن انہیں حضرت فاطمہ نے کچھ دیر روک لیا تو میں سمجھ گیا کہ حضرت فاطمہ انہیں خوشبو کا ہار پہنا رہی ہیں یا نہلا دھلا رہی ہیں۔ پھر حضرت حسن تیزی سے دوڑتے ہوئے آئے اور آتے ہی نبی کریم کے سینے سے لپٹ گئے، آپ نے انہیں پیار کیا اور فرمایا اے اللہ تو اسے لوگوں کا محبوب بنا اور جو اس سے محبت رکھے تو بھی اس سے محبت کر۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، اتنے میں حضرت حسن اور حسین آئے، دونوں سرخ قمیص زیب تن کیے ہوئے تھے، قمیص کی لمبائی کی وجہ سے چلتے ہوئے لڑکھڑا کر گر رہے تھے، آپ سے رہا نہیں گیا تو ممبر سے نیچے تشریف لائے اور انہیں اٹھا کر اپنے سامنے بٹھا لیا، پھر آپ نے سورہ انفال کی وہ آیت پڑھی جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ بے شک تمہارے مال اور اولاد آزمائش ہیں، پھر فرمایا میں نے ان دونوں بچوں کو دیکھا کہ وہ چلتے ہوئے لڑکھڑا کر گر رہے تھے، مجھ سے صبر نہیں ہو سکا، یہاں تک کہ مجھے اپنی بات کو روک کر انہیں اٹھانا پڑا۔ نبی کریم بچوں کو اپنی مجلس میں شریک کرتے، بلکہ بچوں کو اپنے ساتھ سواری پر بٹھا لیتے، بعض اوقات تو اپنے ساتھ ممبر پر بھی بٹھا لیتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ نے اپنے نواسے حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ممبر پر بٹھایا اور کبھی انہیں اور کبھی لوگوں کو دیکھتے ہوئے فرمایا یہ میرا بیٹا سردار ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی دو جماعتوں میں صلح کرا دے۔ یہ پیشن گوئی 41 ہجری میں پوری ہوئی، جبکہ آپ نے حضرت امیر معاویہ سے صلح کر کے مسلمانوں کو ایک عظیم کشت و خون اور باہمی افتراق و انتشار سے نجات دلائی۔ نبی کریم نے اپنی نواسی حضرت امامہ بنت ابو العاص کو حالت نماز میں بھی اٹھائے رکھا، عالم یہ تھا کہ حالت قیام میں کندھے پر سوار کر لیتے اور جب حالت رکوع یا سجدے میں جاتے تو اتار دیتے تھے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے 10 سال آپ کی خدمت کی، لیکن کبھی مجھے آپ نے یہ نہیں کہا یہ کام تم نے کیوں کیا اور یہ کام کیوں نہیں کیا۔ ان ساری بچیاں رسول اکرم کی خدمت میں آتی اور خوشیوں کے موقع پر ڈف بجا بجا کر آپ کی تعریف میں اشعار پڑھتی، جب کبھی آپ تعریف میں غلو محسوس فرماتے تو بڑے پیار سے منع فرماتے۔ ایک مرتبہ ایک بچی نے یہ مصرع پڑھا، ہم میں ایسے رسول ہیں جو کل کو پیش آنے والے حالات بھی جانتے ہیں۔ آپ نے سنا تو فرمایا یہ نہ کہو بلکہ وہی کہو جو تم پہلے کہہ رہی تھی۔ محبت و شفقت کا یہی برتاؤ حضرت صحابہ کرام کا تھا، وہ بھی ہر معاملے میں رسول اکرم کا پرتو کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق کے متعلق آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت حسن کو اپنے کندھے پر سوار کیا اور فرمانے لگے یہ رسول اللہ کے زیادہ مشابہ ہیں نا کہ حضرت علی کے۔ حضرت علی یہ سن کر ہنسنے لگے۔ بچوں کو بلانے کا انداز، قرآن مجید نے اپنے ماننے والوں کی اس کی بھی تعلیم دی ہے کہ باپ اپنے بچوں کو کن الفاظ سے مخاطب ہو اور اولاد کن الفاظ سے اپنے باپ کو بلائے۔ قرآن مجید میں اس طرح کے کئی واقعات مذکور ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں نے اپنی اولاد کو خطاب کیا اور انتہائی محبت و شفقت کے ساتھ ان الفاظ میں مخاطب کیا جس سے زیادہ محبت کے الفاظ کہیں نہیں مل سکتے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے لڑکے کنعان کو طوفان میں آواز دیتے ہوئے کہا یبنی اے میرے بیٹے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا یا بنیا اے میرے بچے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا یا بنیا اے میرے بیٹے۔ حضرت لقمان نے اپنے لڑکے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا اے میرے بیٹے۔ یقیناً اس ویڈیو میں بہت زیادہ معلومات فراہم کی گئی ہے کہ اولاد کو کس طرح مخاطب کرنا چاہیے اور اولاد کے ساتھ والدین کا رویہ کس طرح کا ہونا چاہیے۔ امید کروں گی ناظرین کہ آپ کو یہ موضوع پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا اور کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ اپلوڈ ہونے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔